बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर इंतखाबात 2021 के हवाले से लाइव अपडेट जो है वो हम आपको करते रहे हैं। कश्मीर इंतखाबात मुख्तलिफ हलकों में जो है वो वहाँ से हम आपको लाइव अपडेट करते रहे हैं। तमाम तर जो सूरत हाल थी वो बताते रहे हैं। नताइज का जो ऐलान है वो हो चुका है, लेकिन नताइज के बाद हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून जो है उसे वो सबसे कम सीटें मिली हैं। आखिर मुस्लिम लीग नून को सबसे कम सीटें कैसे मिली और किसने पीपल्स पार्टी को सीटें जो हैं वो दिलवाई, इस हवाले से बड़ी अहम डिटेल्स हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगा कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की जानिब से मरियम नवाज और बिलावल भुट्टो को इन इंतखाबात आज़ाद कश्मीर इंतखाबात 2021 के बाद एक खुफिया पैगाम जो है वो दे दिया गया है। वो क्या है, ये तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखूंगा। इससे पहले नाज़रीन, जो रिजल्ट्स हैं अभी तक के, जो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज हैं, उस हवाले से कुछ डिटेल्स में आपको बता दूं ताकि मामले का जो बैकग्राउंड है आप वो समझ जाएं, तो मामला आपको बेहतर तरीके से समझ जो है वो आ पाएगा। तो मामला नाज़रीन कुछ इस तरह से है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अभी तक जो है वो सबसे आगे है और 25 नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त लीड उसने हासिल ली है गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक। जबकि मुस्लिम लीग नून सिर्फ और सिर्फ अच्छा, ये 45 नशिस्तों की मैं बात कर रहा हूँ, 45 में से 4 नशिस्तों पर इस वक्त सबसे आगे है। जबकि पीपल्स पार्टी 10 नशिस्तों में सबसे आगे है, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 2 और इसके बाद JKPP का नंबर आता है जो कि 1 नशिस्त पर सबसे आगे है। यूं नाजरीन अगर देखा जाए, अच्छा, इसके अलावा 3 नशिस्तें ऐसी हैं जो अभी पेंडिंग है, यानी कि वहां पर अभी किसी तरह से भी जो नताइज हैं वो मौसूल होना शुरू नहीं हुए, लेकिन उन 3 हलकों में से भी 2 हलके ऐसे हैं जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो फेवरेट है। यूं नाजरीन अगर इत्तेहाद हो जाता है मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और JKPP के साथ, तो 30 से ज़ायद नशिस्तों के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो अपनी हुकूमत आराम से यहाँ पर बना सकती है। अब नाज़रीन मामला इस तरह से हुआ है कि क्यों मुस्लिम लीग नून की जो नशिस्तें हैं वो इन इंतखाबात में कम हुई हैं, हालांकि वो हुक्मरान जमात थी। इसकी जो सबसे बड़ी वजह है वो मरियम नवाज खुद हैं और मरियम नवाज की जिद है, और इस जिद के पीछे नवाज शरीफ को भी उन्होंने लगाया हुआ है। और नवाज शरीफ अपने भाई की बात सुनने की बजाय मरियम नवाज की वो बात सुन रहे हैं और वोट को इज्जत दो का एक जो उनका ना होने के मुताबिक का वाला जो बयानिया है उसके पीछे जो है वो चल रहे हैं। और इनके आपस में इख्तलाफात आपने देखे होंगे कि शहबाज शरीफ ने इन पूरे कश्मीर इंतखाबात 2021 में कंपेन चलाई ही नहीं, हालांकि किसी तरह का भी कोई जो ट्वीट था वो इन इंतखाबात में कंपेन को लेकर उन्होंने नहीं किया। और यही सबसे बड़ी वजह थी कि मुस्लिम लीग नून जो कि हुक्मरान जमात थी आज़ाद कश्मीर में, उसे सबसे कम नशिस्तें जो हैं वो मिली हैं। और 3 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, इसमें से उसका तीसरा नंबर जो है वो आया है। और इसी तरह से अगर ये आगे चलते रहे तो ऑब्वियसली मुस्लिम लीग नून के ऊपर वो वक्त दूर नहीं कि मरियम नवाज जब इस पूरी जमात को ले डूबेंगी। शहबाज शरीफ अपनी पूरी कोशिश कर रहे हैं, लेकिन नवाज शरीफ उनकी बात नहीं मान रहे और इसका नतीजा आज़ाद कश्मीर के इंतखाबात में उन्होंने आज देख लिया है। दूसरी तरफ नाज़रीन पीपल्स पार्टी जो कि इतनी अच्छी उसकी ख़ास कारकर्दगी भी नहीं रही, ख़ास तौर पर कश्मीर के हवाले से देखा जाए, लेकिन उसके बावजूद पीपल्स पार्टी की जो सीटें हैं वो इस मरतबा इन इंतखाबात में वो बढ़ी हैं। इसकी जो सबसे बड़ी रीज़न है वो भी मुस्लिम लीग नून है, क्योंकि मुस्लिम लीग नून ने जो भी कंपेन की उस कंपेन में कोई भी उन्होंने ऐसी बात नहीं की, मोदी के हवाले से कोई बात नहीं की जो जुल्म और बर्बरियत मकबूजा कश्मीर के जो लोग हैं उनके ऊपर भारत ढा रहा है, उस हवाले से कोई बात जो है वो उन्होंने नहीं की। और हम जो फील्ड में इलेक्शन सारा दिन कवर करते रहे, जो लोगों से बातचीत भी हुई, तो बहुत सारे लोग इस वजह से भी नाराज हैं कि नवाज लीग जो है वो क्यों उनके जो मजलूम कश्मीरी भाई हैं, जम्मू कश्मीर के भाई हैं, उनकी वहां पर रिश्तेदारियां हैं, उनकी वहां पे फैमिली मेंबर्स हैं, उनके
وہاں پر خون کے رشتہ دار ہیں، لیکن اس حوالے سے نون لیگ نے اپنا بیانیہ جو ہے وہ نہیں دیا، مودی کے خلاف انہوں نے کوئی بات نہیں کی، مودی کے ظلم کے خلاف انہوں نے کوئی بات نہیں کی، جس کی وجہ سے بہت سارے مسلم لیگ نون کے جو کارکنان تھے وہ اپنی ہی جماعت سے ناراض تھے، اور بہت سارے لوگ جو کہ پی ٹی آئی کی طرف ڈائیورٹ ہوئے، اور بہت سارے ایسے جو لوگ ہیں وہ پیپلز پارٹی کی طرف ڈائیورٹ ہوئے، جس کی وجہ سے پیپلز پارٹی کا جو ووٹ بینک تھا وہ کافی بڑا، اور الٹیمیٹلی ان کی جو سیٹوں کی تعداد تھی وہ بھی بڑی، اور اس وقت کے نتائج کے مطابق 10 نشستوں پر پیپلز پارٹی جو ہے وہ لیڈ کر رہی ہے۔ آخر میں ناظرین، عمران خان صاحب کی جانب سے ایک خفیہ پیغام مریم نواز اور بلاول بھٹو کو دے دیا گیا ہے، اور وہ خفیہ پیغام کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ وزیراعظم عمران خان صاحب نے جس طرح سے 2018 میں پنجاب میں مسلم لیگ نون کی جو کہ ہمیشہ اس کا گڑھ رہا، مضبوط رہی، اس بڑی جماعت کو توڑا، کے پی میں ان کی دوسری مرتبہ حکومت آئی، بلوچستان میں وہ حکومت اتحادیوں کے ساتھ مل کر، obviously ان کی تو نہیں ہے لیکن اتحادیوں کے ساتھ مل کر انہی کی ہی حکومت ہے، وہ بنانے میں کامیاب رہے ہیں۔ تو مریم نواز کو ان کا یہ پیغام تھا کہ 2023 الیکشن جو کہ بالکل بھی دور نہیں ہے، اور وہ وقت بھی دور نہیں ہے کہ پنجاب سے مکمل طور پر اب وہ مریم نواز اور مسلم لیگ نواز کا مکمل طور پر صفایا کرنے جا رہے ہیں، اور اگر مسلم لیگ نواز کی پالیسی یہی رہی کہ وہ مریم کے پیچھے چلتے رہے تو نواز لیگ کو دیر نہیں لگے گی ڈوبنے میں۔ اگر وہ شہباز شریف کے پیچھے چلتے ہیں تو obviously وہ سینئر لیڈر ہیں، سینئر رہنما ہے، تو ہو سکتا ہے وہ پارٹی کو بچانے میں کامیاب ہو جائیں، یا کچھ نہ کچھ جد و جہد دکھانے میں وہ کامیاب ہو سکتے ہیں۔ جبکہ بلاول بھٹو کے لیے بھی خطرے کی گھنٹی یہ ہے کہ اب باری ہے سندھ کی، اور اب عمران خان جو ہے وہ سندھ میں بھی آئے گا، اور سندھ جہاں پر 2 مرتبہ ان کی حکومت آئی ہے پیپلز پارٹی کی، لیکن وہاں کی عوام جو ہے وہ رو رہی ہے، کوئی کام جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے وہاں پر نہیں کروائے جا رہے، عوام ان سے بہت تنگ ہے۔ تو وقت دور نہیں کہ 2023 میں وزیراعظم عمران خان صاحب جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کو سندھ میں بھی مات دے گا اور سندھ میں بھی حکومت بنائے گا۔ تو یہ بڑے الارمنگ چیزیں ہیں پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے لیے، اور خاص طور پر ان آزاد کشمیر انتخابات 2021 کے بعد جو یہ نتائج آئے ہیں، اس کے بعد تمام تر جو چیزیں ہیں جو کہ ہم اپنے اکثر ویلاگز میں بتاتے بھی رہتے ہیں، لیکن بہت سارے ہمارے جو دوست جو کہ مسلم لیگ نون سے یا پیپلز پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں وہ اکثر گالیاں بھی نکال دیتے ہیں اور بڑے غلط کمنٹس جو ہے وہ کرتے ہیں، تو ان کو بھی آج ہمارے تجزیوں اور یہ جو ریزلٹس آئے ہیں آزاد کشمیر کے، اس کے بعد ان کو پتہ چل گیا ہوگا کہ ہم گراؤنڈ ریالٹیز کے مطابق چیزوں کو بتا رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے جو تجزیے ہیں وہ آخر درست ثابت ہوئے، اور آزاد کشمیر میں جو کہ ہم نے آج سارا دن دیکھا بھی اور وہاں پر لوگوں سے بات چیت بھی کی، اور پہلے بھی ہم بتاتے رہے ہیں کہ یہاں پر یہ صورتحال رہی ہے، تو آخر میں جو نتائج آئے ہیں وہ بھی سیم اسی صورتحال کے مطابق آئے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین، اسی حوالے سے ہم اپنی جو ڈیوٹیز ہیں، ہم اپنی جو ذمہ داری ہیں وہ سر انجام دیتے رہیں گے، اور آئندہ بھی آپ کو جو سچ ہے اس سے پردہ اٹھاتے رہیں گے، اور آپ تک صحیح معلومات جو ہے وہ پہنچانے کی کوشش کرتے رہیں گے۔ ناظرین، اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں لازمی کیجئے گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔